बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। पाकिस्तान और चीन का डॉलर पर इन्हिसार खत्म करने का फैसला। बाहमी तजारत के लिए अमरीकी करेंसी का इस्तेमाल तर्क कर दिया। कोरोना वायरस, चीन ने पाकिस्तान की इमदादी पेशकश कबूल कर ली। चीन का तिब्बी इमदाद फराहम करने पर पाकिस्तान का शुक्रिया। तनख्वाहदार तबके और आम आदमी की मुश्किलात का इदराक है। कौम इत्मीनान रखे, आटा चीनी की कीमतों में इजाफे के जिम्मेदारान का भरपूर मुहासबा किया जाएगा। वजीर आजम इमरान खान। सेक्रेटरी जनरल इक़वाम मुत्तहिदा 15 फरवरी को पाकिस्तान का दौरा करेंगे। कोरोना वायरस, अमेरिका ने चीन को बड़ा सरप्राइज दे दिया। अमेरिका का चीन के लिए $100 मिलियन की इमदाद का ऐलान। नई दिल्ली के अवाम ने मोदी को मुस्तरद कर दिया। आम आदमी पार्टी की वाज़िया बरतरी। फलस्तीनियों की हमायत जारी रखेंगे। मशरक़े वस्ता अमन मंसूबा मुस्तरद करते हैं महातीर मोहम्मद। भारतीय फौज की LOC पर चिड़ीकोट सेक्टर में बिलाश्तियाल फायरिंग। सऊदी वज़ीर ख़ारजा का शाह महमूद कुरैशी से टेलीफोनिक राब्ता। ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने पर जोर। अमेरिका ने यूरोप में फौजी मशकों के लिए 20,000 फौजी भेजने का ऐलान कर दिया। फौजी मशकें 1 माह तक जारी रहेंगी। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। पाकिस्तान और चीन ने डॉलर पर इन्हिसार खत्म करने का फैसला कर लिया। दोनों ममालिक के दरमियान तजारत अब डॉलर की बजाय चीनी करेंसी में की जाएगी। इसकी वफाकी काबीना ने भी मंजूरी दे दी है। अब दोनों ममालिक के दरमियान बाहमी तजारत डॉलर में नहीं होगी। पाकिस्तान और चीन ने मुल्की करेंसी पर दबाव कम करने और तजारत को बढ़ाने के लिए चीनी करेंसी के जरिए तजारत करने का फैसला कर लिया। इस हवाले से गुज़िश्ता रोज वफाकी काबीना ने चीन के साथ MOU दस्तखत करने की मंजूरी दे दी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन ने कोरोना वायरस के लिए तिब्बी इमदाद की पाकिस्तानी पेशकश को कबूल कर लिया। कोरोना वायरस से बढ़ती हलाकतों के बाद पाकिस्तान ने चीन को तिब्बी इमदाद की पेशकश की थी। तफसीलात के मुताबिक बताया गया है कि कोरोना वायरस के खिलाफ जारी जंग में पाकिस्तान ने चीन को मेडिकल अमदाद फराहम करने की पेशकश की थी। चीन में पाकिस्तानी कम्युनिटी तालिब इल्मों को कोरोना से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने से मुतल्लिक मीटिंग का इनकाद किया गया। चीन के एशियन डिप्टी डायरेक्टर ने चीन में पाकिस्तानी सफीर के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि चीन कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ने के लिए पुरइत्माद और पुरअज़म है। पाकिस्तान की तिब्बी इमदाद फराहम करने पर शुक्रगुजार है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि मुझे तनख्वाहदार तबके की मुश्किलात का इदराक है। चीनी और आटे की कीमतों में इजाफे से मुतल्लिक तहकीकात शुरू की जा चुकी हैं। जिम्मेदारान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। वजीर आजम इमरान खान ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने ट्वीट में कहा है कि मुझे इन मुश्किलात का इदराक है जिनका तनख्वाहदार तबके समेत मजमूई तौर पर अवाम को सामना है। चुनाचे मैंने फैसला किया है कि कुछ भी हो जाए, मेरी हुकूमत मंगल को काबीना के इजलास में अवाम के लिए बुनियादी ग़िज़ाई अजनास की कीमतों में कमी की खातिर मुख्तलिफ इक़दामात का ऐलान करेगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सेक्रेटरी जनरल इक़वाम मुत्तहिदा 15 फरवरी को पाकिस्तान का दौरा करेंगे। सेक्रेटरी जनरल इक़वाम मुत्तहिदा सदर आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान से ख़ुसूसी मुलाकात करेंगे। मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक सेक्रेटरी जनरल इक़वाम मुत्तहिदा 14 रुकनी वफद के हमरा 15 फरवरी को पाकिस्तान का दौरा करेंगे। इक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मंदूब मनीर अकरम दौरे से एक रोज कबल पाकिस्तान पहुंचेंगे। सेक्रेटरी जनरल इक़वाम मुत्तहिदा सदर आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म से अहम मुलाकात करेंगे। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस पाकिस्तान में UN मिशन के मुख्तलिफ दफातर का भी दौरा करेंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका ने अपने हरीफ चीन और कोरोना वायरस की वबा से मुतासर होने वाले दूसरे ममालिक को भी इस बीमारी से निजात पाने में मदद के लिए $100 मिलियन की इमदाद का ऐलान किया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी वजीर खारजा माइक पोम्पियो ने
ایک بیان میں کہا ہے کہ امریکہ کورونا وائرس سے متاثر ہونے والے ممالک بشمول چین کو اس سے نمٹنے میں مدد کے لیے $10 کروڑ کی امداد فراہم کریں۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے ایک بیان میں کہا ہے کہ نجی شعبے کی طرف سے دی جانے والی کروڑوں ڈالر کی گرانٹ کا اعلان اس بات کا ثبوت ہے کہ امریکی قوم اور قیادت کورونا جیسی مہلک وبا سے نمٹنے کے لیے پورے عزم کے ساتھ کام کر رہی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارت کے دارالحکومت کی عوام نے مودی اور بھارتی جنتا پارٹی کو مسترد کرتے ہوئے ایک بار پھر عام آدمی پارٹی کو واضح برتری دلا دی۔ بھارتی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق نئی دہلی اسمبلی کے اراکین کے انتخاب کے لیے ہفتے کے روز پولنگ ہوئی، جس میں لاکھوں لوگوں نے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا اور مودی کی نفرت کی سیاست کو ایک بار پھر مسترد کرتے ہوئے عام آدمی پارٹی کو چن لیا۔ غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کے مطابق ابتدائی نتائج کے مطابق اسمبلی کی 70 نشستوں میں سے 56 سیٹوں پر عام آدمی پارٹی کے امیدوار کامیاب قرار پائے۔ ایگزٹ پول کے مطابق اہم علاقائی انتخابات میں وزیر اعظم نریندر مودی کی انتہا پسند ہندو قوم پرست جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی کو عبرتناک شکست کا سامنا ہے۔ عام آدمی پارٹی سرفہرست جبکہ حکومتی جماعت دوسرے اور کانگریس صرف ایک ہی نشست حاصل کر سکی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ملائیشیا کے وزیر اعظم مہاتیر محمد نے کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اسرائیل کے ساتھ مل کر تیار کردہ نام نہاد مشرق وسطی امن منصوبے کو مسترد کرتے ہیں۔ بین الاقوامی پارلیمانی القدس پلیٹ فارم کی تیسری کانفرنس ملائیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور میں شروع ہو گئی۔ پہلی دو ترکی میں ہونے والی کانفرنس کے سلسلے میں دنیا بھر سے 500 سیاستدان شریک ہوئے۔ کانفرنس کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرنے والے ملائیشین وزیر اعظم مہاتیر محمد کا کہنا تھا کہ ٹرمپ انتظامیہ کے اسرائیل کے ہمراہ تیار کردہ نام نہاد مشرق وسطی امن منصوبہ خود مختار ریاست فلسطین کے قیام میں کسی قسم کی کوئی معاونت فراہم نہیں کرے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارتی فوج کی جانب سے لائن آف کنٹرول پر شہری آبادی پر بلا اشتعال فائرنگ کی گئی۔ بھارتی فورسز نے شہری آبادی کو نشانہ بنایا جس کے باعث ایک شہری شہید ہو گیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ SPR کے مطابق بھارتی فوج کی جانب سے LOC پر بلا اشتعال فائرنگ کی گئی۔ یہ فائرنگ لائن آف کنٹرول کے چری کوٹ سیکٹر میں کی گئی۔ ISPR کے مطابق بھارتی فوج نے لائن آف کنٹرول پر شہری آبادی کو نشانہ بنایا۔ بھارتی فوج نے مارٹر گولوں اور توپ خانے کا استعمال کیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق بھارتی فوج کی فائرنگ کے بعد پاک فوج نے بروقت طور پر جواب دیتے ہوئے بھارتی چیک پوسٹوں کو نشانہ بنایا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور خطے کی مجموعی صورتحال سمیت دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال کیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے۔ رابطے کے دوران دو طرفہ تعلقات اور خطے میں امن و امان کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سعودی عرب اور پاکستان کے وزراء خارجہ نے دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کی ضرورت پر زور دیا، جبکہ وزیر خارجہ نے مسئلہ کشمیر پر پاکستانی موقف کی بھرپور حمایت پر سعودی ہم منصب کا شکریہ ادا کیا۔ جبکہ وزیر خارجہ نے مسئلہ کشمیر پر پاکستانی موقف کی بھرپور حمایت پر سعودی ہم منصب کا شکریہ ادا کیا۔ دونوں وزراء خارجہ نے مسئلہ کشمیر کو مختلف پلیٹ فارم پر اجاگر کرنے کے لیے مشترکہ کاوشوں پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ نے یورپ میں فوجی مشقوں کے لیے 20,000 فوجی بھیجنے کا اعلان کر دیا۔ فوجی مشقیں ایک ماہ تک جاری رہیں گی۔ سر جنگ ختم ہونے کے بعد یہ اپنی نوعیت کی سب سے بڑی مشقیں ہیں اور 25 برس میں اپنی نوعیت کی یہ پہلی مشقیں ہیں جو اپریل سے جولائی تک جاری رہیں گی۔ یہ مشقیں نہ صرف جرمنی کے علاقوں بلکہ پولینڈ اور بالٹک ریاستوں میں بھی کی جائیں۔ امریکہ کی زیر کمان ان مشقوں میں 18 دیگر نیٹو ممالک کے 17,000 فوجی بھی حصہ لیں گے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔
اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔